अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण हूँ साहिबो, इस्टेब्लिशमेंट का नया खेल जो है वो कैसा है और कितना ख़तरनाक है और किसके लिए ये खेल रचाया जा रहा है। 8 फरवरी तारीख इंसाफ के लिए अहम क्यों है, उस दिन इनको क्या करना होगा, अगर वैसा ना कर सके तो उसके जो असरात हैं वो क्या पड़ सकते हैं। सोहेल अफरीदी की बड़ी इंट्री किस नौयत की है। एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को ख़त लिखा है, ख़त में क्या लिखा है, वो चाहते क्या हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। जज साहब तैश में आ चुके हैं, जबकि दिगर अहम ख़बरें भी हैं आज की, जिनके ऊपर बड़ी तफसील से बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप देखें तो इस वक्त जो हालात हैं, खौफ का निज़ाम है, खौफ का आलम है और समझ नहीं आ रही ताकतवरों को, इस्टेब्लिशमेंट को, हुकूमत को कि जाएं तो जाएं किधर। उसकी मैं 2-3 मिसालें आपके सामने रखता हूं। नंबर 1, आप देखिए कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का वफ़द जो है, इलामा नासिर राजा साहब और अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई, असद कैसर और दीगर लोग जो हैं वो सिंध गए हुए हैं। वहाँ उन्होंने मीडिया से भी बात की और जामशुरा जाते हुए रास्ते में सिंध हुकूमत जो है वो रुकावटें डाल रही है, कंटेनर खड़े किए हुए वहाँ पे और उनके लिए भी मुश्किल है। फिर साहिब आप देखें कि इस्तिस्ना ले ली गई, इलेक्शन चोरी किया गया, उससे पहले निशान लिया गया, खान साहब को गोलियां मारी गई, जेल में कैद कर दिया गया, 300 केसेस बना दिए गए, उसके बावजूद इलेक्शन जीतते रहे। आवाम की हमदर्दी और मंशा इनको हासिल है। अब 28वीं तरमीम के अंदर इस्टेब्लिशमेंट ने एक नया खेल तैयार किया है। इसके ऊपर पहले भी बात की थी, आज भी बड़ी तफसील से बात करेंगे। तो इन्हें लगता है कि हम ये जो यूथ है 60%, इसको जब तक कंट्रोल नहीं करेंगे बात नहीं बनेगी। इंटरनेट ये बंद नहीं कर सकते, बंद करेंगे तो लोग घरों में वेले होंगे, तो जब एहतजाज होगा तो बाहर निकल आएंगे। अब ये खौफ जो है, ये जो नई तरमीम होने जा रही है, ये क्यों होगी, इसके हवाले से मैं आपके सामने एक चीज़ रखता हूँ। इसको देख के आपको समझ आएगी कि मैं क्यों जो है वो ऐसे कह रहा हूँ। साहिब इस हवाले से मैं अदाद व शुमार आपके सामने रखता हूँ कि जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं, उसके ऊपर जो फॉलोइंग है सियासी जमातों के रहनुमाओं की, उसको आप देखेंगे। दूसरी जानिब इमरान खान साहब के जो स्टैट्स हैं वो आप देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इमरान खान साहब से खौफ क्यों है और ये जो जेन ज़ी है, जनरेशन जेन ज़ी, इससे डर और खौफ क्यों है। ये तस्वीर आप देख सकते होंगे साहिबो। 15 मिलियन ट्विटर की मैं सिर्फ फॉलोइंग की बात करूँ, इमरान खान साहब के हैं। फिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ट्विटर अकाउंट है उसके ऊपर 8.8 मिलियन है। इकरारुल हसन साहब के 6.8 मिलियन है। मैं अगर ये सारी तफसील अगर आपके सामने रखूं तो सब फॉलोअर्स को मिला के भी इमरान खान साहब के मुकाबले में ये सारे जमा कर लें तो इनके 23 मिलियन फॉलोअर्स नहीं बनते। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी और फेसबुक के ऊपर, सॉरी ट्विटर नहीं, फेसबुक के ऊपर उनके फॉलोअर्स की तादाद, इमरान खान साहब 1.5 करोड़, इकरारुल हसन साहब 68 लाख, शहबाज शरीफ साहब 30 लाख, बिलावल भुट्टो साहब 11 लाख, नवाज शरीफ साहब 5 लाख, आसिफ जरदारी साहब 2 लाख। अब हमने ये सिर्फ फेसबुक के स्टैट्स आपके सामने रखे हैं। तो इन चीज़ों को सामने रख के और फिर जो सोहेल अफरीदी साहब ने जिस तरीके से कराची का दौरा किया, लाहौर का हुआ, आज जो उन्होंने रैली निकाली है उसके अंदर जितनी बड़ी तादाद में माजूर बच्चे, बूढ़े, जवान सारे लोग आए हैं। जैसे वादी 13 में वो गए, वहाँ पे अब सुनने में आया कि वो धरना भी देना चाह रहे हैं। वहाँ पे लोगों के साथ जो चीज़ें की जा रही हैं और जिस तरह से अवाम को मोबिलाइज़ कर रहे हैं सोहेल अफरीदी और जिस तरीके से लोग उनको वेलकम कर रहे हैं, ये चीज़ें और हालात देख के इस्टेब्लिशमेंट के जो हैं वो पाँव फूले हुए हैं। वहीं पे मैं ये पहले बात डिस्कस कर लूँ कि 8 फरवरी जो है इस्टेब्लिशमेंट का खेल जो है उसके ऊपर बाद में आते हैं। 8 फरवरी तहरीक इंसाफ के लिए साहिब वो अहम क्यों है। 8 फरवरी की जो कॉल है, स्ट्रीट मूवमेंट की कॉल तो इमरान खान साहब ने दी थी। 8 फरवरी की कॉल जो एहतजाज की है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की है। 8 फरवरी इसलिए अहम है कि अगर इस दिन लोग ज़्यादा ना निकल सके, पहली तो बात है लोग निकलेंगे तो इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या होगा और निकल आए तो पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या होगा। देखें उस दिन इन्होंने बाहर निकलना है, सड़कें बंद करनी है, मेन शराएँ बंद करनी है, कुछ घंटों के लिए करनी है, उनको दिखाना है कि देखिए ये हम कर सकते हैं, हम मौजूद हैं, हम जिंदा हैं, हम सोच रहे हैं, हम कुछ कर सकते हैं। तो उसका इम्पैक्ट ये होगा कि फिर मुज़ाकरात की जो बात हो रही है, जैसे महमूद खान अचकज़ई अपोजिशन लीडर बन गए हैं, उन्होंने कहा था मैं जेल से लिखवा के लाऊंगा इमरान खान से, वो मेरी जिम्मेदारी है, कसम उठाई उन्होंने। बल्कि कराची में बात करते हुए उन्होंने कलमा पढ़ के कहा कि मैं इस्टेब्लिशमेंट के लिए नहीं हूँ, मेरा मकसद आईन पाकिस्तान को
बहाल करना, मुल्क के अंदर इंसाफ की बात करना, आम लोगों की बात करना, और उन्होंने अफ़गान माजरीन के हवाले से भी बात की। बहरहाल बात कहीं और निकल जाएगी। तो जब 8 फरवरी को लोग निकल आएंगे तो मुज़ाकरात के लिए उन्हें समझ होगी कि ये ताकतवर हैं, अवाम इनके साथ हैं, अवाम बाहर निकलें, तो लिहाजा मुज़ाकरात किए जाएँ, इस मुल्क को बचाया जाए, एक नया मिसाक जमहूरियत होना चाहिए। अगर लोग ना निकले, ये डफर लोग हैं, ये समझेंगे कि अवाम नहीं निकल रहे, अगर निकले तो हम मार देंगे, ये बड़े थोड़े हैं, हम इनको कंट्रोल कर लेंगे। तो लिहाजा 8 फरवरी के दिन लोगों का निकलना बहुत अहम है। अगर ये हो गया तो फिर इनको ये होगा कि आगे रमज़ान है, ईद होगी, उसके बाद फिर से लोग निकलेंगे, स्ट्रीट मूवमेंट पीक के ऊपर है, तो क्यों ना मुज़ाकरात किए जाएँ, दरमियाना रास्ता निकाला जाए। चूँकि फवाद चौधरी के बकौल 2 ही रास्ते हैं, या तो मुज़ाकरात किए जाएँ, बासूरत दीगर लॉन्ग मार्च किया जाए, एहतजाज करेंगे, लॉन्ग मार्च आएगा, लाखों लोग आ जाएंगे, ये गवर्नर राज लगा देंगे, फस्तैयत होगी, जुल्म जबर किया जाएगा। तो एक वो रास्ता है और एक मुज़ाकरात का रास्ता है। मुज़ाकरात की जानिब ये तभी आएंगे, पता इनको है कि ये लोग तगड़े हैं, सारा कुछ है, लेकिन इन्हें एक शक है कि शायद लोग नहीं निकलेंगे। लोग मुरीदके के वाक़े से, लोग 26 नवंबर के वाक़े से डर चुके हुए हैं। तो लिहाजा 8 फरवरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नहायत ही अहम है। वो चंद घंटों की कॉल होगी, लोगों का निकलना ज़रूरी है, सड़कें बंद करनी हैं, वो करनी पड़ेंगी, एहतजाज करना पड़ेगा। उसी को सामने रखते हुए ये अदाद व शुमार लगाएंगे। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ने ये अंदाज़ा लगा लिया है कि ये जो जेन ज़ी है, ये जो नई जनरेशन है, इससे हम नहीं बच सकते, तो उन्होंने नया खेल रचाया है, नया जाल तैयार किया है, और इसके ऊपर भी सारी पार्टियां मुतफिक हैं, अक्सरियत भी मौजूद है। ये जब चाहें तो आइनी तरमीम जो है वो कर सकते हैं। कौन सी? 28वीं। अब छोड़ दें, उसमें सूबाई खुद मुख्तारी को छेड़ा जाएगा, उसमें कुछ और चीज़ें होंगी, नए सूबे बनाए जाएंगे। अब उसमें सबसे बड़ा एलिमेंट ये रखा है इन्होंने, जहाँ पे बिलावल साहब को पॉलिश कर रहे हैं वंडर बॉय के तौर के ऊपर, इसको मैं अगले एपिसोड में दोबारा से बात करूँगा। सियासी हलकों में ये सोचा जा रहा है कि वोटिंग की उम्र में तरमीम कर दी जाए। अगर कोई 25 साल से पहले रुकन कौमी असम्बली नहीं बन सकता, तो जो वोटर है वो कैसे 18 साल का हो? वोटर के लिए भी उम्र 25 साल होनी चाहिए, ताकि वो दिमागी तौर पर बिल्कुल बालग हो, उसे समझ हो। उसका वाहिद मकसद ये है कि नौजवान बच्चे इमरान खान के करिश्मा में जो उनकी तरफ माइल हो जाते हैं या हो चुके हैं, तो शायद उसको काउंटर करने के लिए ये मुनीब फारूक साहब ऐसे कह रहे हैं। ये वो जाल है, ये वो साजिश है जो यूथ इमरान खान को पसंद करती है। जो 1 करोड़ वोटर अगले इलेक्शन तक हो जाएंगे, मज़ीद उनमें इजाफा होगा, तो पहले से उनको करोड़ों वोट जो हैं वो पड़ चुके हैं, तो 1 करोड़ अगर और वोट पड़ गया, लोग 18 साल की उम्र को टच कर लेंगे, तो इन्हें ये फिक्र है कि इमरान खान तो अगर 4 करोड़ लिए थे तो वो 5 करोड़ वोट ले लेगा। तो लिहाजा आप उम्र इतनी कर देते हैं कि वो जो 3 करोड़ थे उससे भी 1.5 करोड़ के ऊपर आ जाएं, और जनरेशन जी जो है इससे बचा जाए। और मुनीब फारूक साहब ये कह रहे हैं, और 28वीं तरमीम को करने के असूल के लिए मौलाना साहब भी राज़ी हो जाएंगे, पीपल्स पार्टी भी, नून लीग भी, सारे भी। अगर ये अमल हो गया तो उसके बावजूद भी ये कामयाब नहीं हो सकते। ये आप चीज़ ज़हन में रखिएगा, ये किसी सूरत कामयाब नहीं हो सकते, ये किसी सूरत मुल्क नहीं चला सकते जब तक इमरान खान जेल में है। अगर खान साहब जेल में है तो सियासी अदम इस्तेकाम रहेगा, अगर सियासी अदम इस्तेकाम रहेगा तो माशी इस्तेकाम नहीं आएगा, माशी इस्तेकाम नहीं आएगा तो हुकूमत नहीं चलेगी, हुकूमत नहीं चलेगी तो महंगाई होगी, महंगाई होगी तो अवाम बोलेंगे तो इनकी टांगें कांप जाएंगी। तो ये कह रहे हैं कि हम वोटर्स की उम्र जो है वो 25 साल कर दी जाए। और याद रहे कि इस एक ख़ास चिक पर ताकतवरों के ख़ास लोग कई दिन से जोर डालते नज़र आ रहे हैं, यानी कि मुमकिन तौर पर यही होगा। अब देखते हैं कि अगर ये भी हो गया, इस्तिस्ना भी ले लिया, आपको कोई पूछ भी नहीं सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। उधर से मुज़ाकरात करने, ये मुज़ाकरात कभी भी नहीं करेंगे, ये बैठेंगे ज़रूर लेकिन हतमी शक्ल नहीं दे पाएंगे। ये सिर्फ ये कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह करे खान साहब दुनिया से चले जाएं, अल्लाह करे ये अवाम मर जाएं। इनके बस में हो तो 25 करोड़ में से 1 लाख लोगों को मार के अगर बाकी 24 करोड़ 99 लाख से निज़ाम चल सकता है तो ये कहेंगे ये ठीक है, क्योंकि इनके नज़दीक कोई मज़हब नहीं, कोई किताब नहीं, कोई शरीयत नहीं, कोई इंसानियत नहीं। ये देखेंगे कि हमारा मफाद किसके अंदर है। तो अवाम बड़ी ताकत है, इसी अवाम को रोकने के लिए, इसी अवाम को इमरान खान साहब से दूर करने के लिए ये शिक डाली जा रही है, नया खेल रचाया जा रहा है। लोगों को मारा गया, सारी चीज़ें हुई, तरामीम हुई, इस्तिस्ना ले ली, तो लिहाजा अब आप लोगों को समझ आनी चाहिए कि आप लोग कितने मजबूत हैं,
کتنے طاقتور ہیں، اور آپ کی طاقت کا اندازہ اسی بات سے ہو جانا چاہیے کہ وہ آپ کو ووٹ دینے کے حق سے محروم رکھ کے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ شاید ہم جو ہیں وہ بچ جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا۔ آج کی دیگر بہت ساری خبریں ہیں، اس میں عوامی ایکشن کمیٹی کا وزیر اعظم پاکستان کو خط لکھا گیا، آزاد کشمیر کی عوامی ایکشن کمیٹی نے لکھا، اور پاکستان کے اندر بھی یہ جو کسان ہیں، مزدور ہیں، ریل اسٹیٹ والے ہیں، دیگر لوگ ہیں، سننے میں آیا کہ یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بھی اس طرح کی ایکشن کمیٹیز بنائیں اور اس سے یونٹی اس کے اندر پیدا کر کے تو اپنے اپنے مطالبات رکھ کے چیزیں کریں۔ لیکن پاکستانیوں میں اور آزاد کشمیر کے لوگوں میں بڑا فرق ہے۔ یہاں تو کوئی فوج نہیں ہے اس طرح کی، یہاں پولیس ہے، ٹھیک ہے انہیں بھی گولیاں ماری گئیں، لیکن یہ کشمیری جو تھے وہ جنازہ پڑھ کے پھر احتجاج میں آ گئے تھے۔ وہاں کیا تھا، لوگ چلے گئے تھے، قیادت نہیں تھی۔ یہاں کیا ہے، یہاں قیادت تھی ان کے پاس، وہ خود وہاں پہ موجود تھے۔ تو اب پاکستان کے اندر بھی قیادت مل چکی ہوئی ہے، دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں۔ تو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کو لکھا گیا جو خط ہے، اس میں لکھا ہے کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان کی توجہ آزاد جموں کشمیر کے سنگین عوامی مسائل، مسلسل معاہدہ خلافیوں اور عوام کے بنیادی انسانی اور آئینی حقوق کی پامالی کی جانب مبذول کروا کے یہ لکھا گیا ہے۔ آزاد جموں کشمیر کے عوام طویل عرصے سے بنیادی سہولیات، سستی بجلی، صحت، تعلیم، روزگار، حق کے مالکیت اور حق کے حکمرانی جیسے بنیادی مطالبات کے لیے پرامن جدوجہد کر رہے ہیں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عوامی تحریکوں کے نتیجے میں طے پانے والے تحریری معاہدات پر تاحال مکمل عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ انشاءاللہ آمدہ دنوں میں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اپنا اجلاس بلا کر مستقبل کے لائے عمل کا اعلان کرے گی۔ عمر نذیر کشمیری ہیں، یاد رہے 3 روز قبل آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اسلام آباد میں صحت کارڈ کو بحال کرنے کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے۔ اب کون سی چیزیں باقی رہتی ہیں میں پھر کسی دن بڑی تفصیل کے ساتھ بات کروں گا۔ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات مان لیے گئے، ماننے کے بعد جو کچھ باقی رہتے ہیں وہ کون سے ہیں۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو بھی کس طرح سے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ کچھ کام جو ہیں وہ آئینی طور کے اوپر کرنے والے ہیں، اس کے لیے آئین سازی چاہیے، یعنی کہ قانون سازی کرنی پڑے گی، چیزیں کرنی پڑیں گی۔ یہ چاہتے کیا ہیں، اس خط کا جو ہے وہ رد عمل کیا آئے گا۔ سہیل افریدی کی زبردست انٹری ہے، اور سہیل افریدی نے آج ہزارہ ڈویژن میں انٹری کی۔ عوام کا جمع غفیر دیکھنے کو ملا۔ ہری پور میں ریلی عظیم الشان جلسہ عام میں تبدیل ہوئی، وہاں سہیل افریدی نے خطاب کیا اور ایبٹ آباد روانہ ہوئے، جہاں عوام کا ٹھاٹھے مارتا سمندر نظر آیا۔ آج عوام نے بتا دیا کہ ہم سٹریٹ موومنٹ کے لیے تیار ہیں، اور جس طریقے سے سہیل افریدی چیزیں کر رہے ہیں، جس دلیری سے وہ کام کر رہے ہیں، یقیناً سٹریٹ موومنٹ کے ذریعے لوگوں کے اندر یہ حوصلہ پیدا ہونا شروع ہو چکا ہے کہ ایک لیڈر ہے، سہیل افریدی ہے، وہ عمران خان کی رہائی کے لیے سنجیدہ ہے، اس کے پیچھے ہم نیت کر کے اگر نکلیں گے تو اس کا امپیکٹ ضرور آئے گا اور چیزیں جو ہیں وہ بدلیں گی۔ اور سہیل افریدی تقاریر کر کے، دلیری دکھا کے، سٹریٹ موومنٹ کو چلا کے یہ ثابت کرنے میں بڑی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں کہ وہ عمران خان کے صحیح معنوں میں، حقیقی معنوں میں نمائندے ہیں، اور چیزوں کو لے کے جو ہے وہ آگے بڑھیں گے۔ پاکستانی کاروباری افراد پریشان کیوں ہیں، اس حوالے سے مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب نے بڑی جامع اور بڑی مختصر بات کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کاروباری افراد کی نمائندہ تنظیم نے بھی معاشی ترقی کے حکومتی دعووں کا پول کھول دیا ہے۔ چیمبر آف انڈسٹری اینڈ کامرس کے عہدیداران کے مطابق 150 ٹیکسٹائلز یونٹ بند ہو چکے ہیں۔ کتنے؟ 150۔ لوگ سرمایہ باہر لے کر جا رہے ہیں، خاص کر دبئی میں، سعودی عربیہ میں، باقی جگہوں کے اوپر۔ بجلی، گیس اور بھاری ٹیکسوں نے کاروبار اور ریئل اسٹیٹ کا بٹھا بٹھا دیا ہے۔ 8 فروری کے بعد تھوپے گئے اس نظام کی شاندار پرفارمنس ہے، یعنی کہ 8 فروری کو جو الیکشن چوری کیا، اس کے بعد ان کو عوامی مینڈیٹ حاصل نہیں تھا، سارے کھلواڑ کیے گئے، عدلیہ کا کچمبر نکال دیا گیا، اور لوگوں کو لگا یہاں نہ آئین ہے، نہ قانون ہے، نہ انصاف ہے، نہ عدلیہ ہے، نہ اصل گورنمنٹ ہے۔ تو یہ ایک ایسا ہائیبرڈ نظام ہے جس کے اندر کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بجلی مہنگی، اشیاء مہنگی، اور اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے لوگ جو ہیں وہ 150 انڈسٹری جہاں بند ہو چکی ہیں، وہیں پہ لوگ سرمایہ بیرونی دنیا میں لے گئے ہیں۔ 8.5 ملین 85 لاکھ لوگوں نے پاکستان کو چھوڑا ہے، یہ اعداد و شمار ہیں۔ اور یہ چھوڑنے کے بعد 11,000 انجینئر ہیں، اس میں اب پروفیسر ہیں، اس میں 5 سے 7,000 ڈاکٹر ہیں۔ جب آپ کے ملک کے اندر سے، آپ کے ہاں سے اتنے پڑھے لکھے لوگ جو 3 دہائیوں میں تیار ہوتے ہیں، اگر وہ ملک کو ہی چھوڑ دیں گے، اور ہر بندہ سروے کروا لیں تو 95% پاکستانی ملک کو چھوڑنا چاہتے ہیں، تو آپ خود اندازہ کر لیں کہ آپ اپنے ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ صاحبو، ایک اور بڑی اہم خبر ہے کہ عمران خان گرفتار اور وکیل غائب۔
اب یہ بڑا اہم سوال صدیق جان صاحب نے بھی اٹھایا, دیگر لوگوں نے بھی اس کے اوپر بات کی, اور میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھتا ہوں کہ تحریک انصاف کی وکلا ٹیم منظر عام سے غائب ہو چکی, وہ کہاں پہ ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں. محکوم عدالتوں نے تو عمران خان کے لیے دروازے بند کر دیے ہیں, مگر سوال یہ ہے کہ عمران خان کی وکلا ٹیم کہاں غائب ہے. حیران کن صورتحال ملاحظہ فرمائیں کہ نمبر 1, 11 سپتمبر 2025 کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعظم خان نے عمران خان پر پورے پاکستان میں درج مقدمات کی تفصیلی رپورٹ ایک ہفتے میں طلب کی. 4 ماہ سے کیس سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکا, وکلا ٹیم اس کے اوپر خاموش ہے. نمبر 2, جنوری 2026 کو توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستیں دائر ہوئیں. جسٹس انعام امین مناس نے 19 سپتمبر کو کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی متفرق درخواست پر سماعت کی, اور دوبارہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہوا. بعد میں اسی کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا سنا دی گئی, اور عمران خان کی وکلا ٹیم خاموش ہے اور کہاں ہے. نمبر 3 دیکھیے, القادر ٹرسٹ کیس جس کی اپیلیں جنوری 2025 میں دائر ہوئیں, اس کی آخری سماعت 16 اکتوبر کو تھی, جو کہ لارڈ جسٹس ڈوگر کی عدم موجودگی کے باعث نہ ہو سکی, اور 3 ماہ ہونے کے کیس کی سماعت جو ہے وہ نہیں ہو سکی اور کیس مقرر ہی نہیں ہوا. نمبر 4, توشہ خانہ 2 کیس میں سزا کے خلاف اپیلیں 29 سپتمبر کو دائر ہوئیں, جو کہ ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہ ہو سکی, لیکن وکلا ٹیم خاموش ہے, کہاں ہے. آگے دیکھیے کہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ نے سرنڈر کرتے ہوئے عمران خان پر انصاف کے دروازے بند کر دیے ہیں, مگر تحریک انصاف کی وکلا ٹیم بھی عدالتی منظر نامے سے غائب دکھائی دیتی ہے. وہ مایوس ہیں اور وہ اپنے حصے کا کام نہیں کر رہے. صاحبو, یہ بڑا ظلم ہو رہا ہے, اور ایمان مزاری اور عادی علی چٹھا کو سزا دے دی جائے گی, اور یہ جو جج ہے یہ پاگل ہو چکا ہے, یہ طیش میں آ چکا ہے. جج کا نام ہے مجوکا صاحب ہیں. جج کا کیسا انصاف ہے. اہم متنازع ٹویٹس کیس میں ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور عادی علی چٹھا کے دوبارہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے. ناقابل ضمانت, جبکہ ان کو ضمانت عدالت نے دی تھی کہ آپ ان کو گرفتار نہیں کر سکتے. اب ایمان مزاری کی صحت اچھی نہیں تھی, تو انہوں نے کہا کہ ارجنٹ کر دو. ارجنٹمنٹ لینے کی کوشش کی, تو اس ارجنٹمنٹ لیتے ہوئے جو پریسیکیوشن کی ٹیم تھی حکومت کی جانب سے, جو مدعی تھے ان کی, اور عادی علی چٹھا کے جو وکیل تھے اور ایمان مزاری کی, ان کی کو تلخی ہوئی اور دھکا دیا. اس کو وجہ بنا کے جج نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری کی ہے. کہا ان کو جیل میں ڈالو, جیل سے ویڈیو لنک کے اوپر سماعت میں شریک ہوں گے, اور تاثر یہ ہے کہ ان کو جیل سے ہی جیل میں بھیج دیا جائے, سزا دے دی جائے. چونکہ یہاں سے ہتھکڑی لگائیں گے تو یہ ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں, یہ ٹھیلے والوں کی بات کرتے ہیں, یہ ریڑھی بان کی بات کرتے ہیں, جن کے لیے ایمان مزاری جیل جا رہی ہے. وہ جو لوگ تھے ان کی فیملیز کہاں پہ ہیں, وہ ان کے لیے آواز اٹھانے کیوں نہیں آتے, وہ باہر کیوں نہیں نکلتے. یہ عمران ریاض جو جیل میں گیا, کس کے لیے گیا, کیوں گیا, لوگ اس کے لیے باہر کیوں نہیں نکلے. یہ جو عمران خان سب جیل میں ہیں, یہ کن کے لیے گئے, لوگ ان کے لیے باہر کیوں نہیں نکلتے. تو کیا یہ لوگ اپنے حصے کا کام کرتے ہوئے جیل میں چلے جائیں, 2 سالوں تک چلے جائیں, کمپرومائز ہو جائے یہ سارا نظام, وہ ان کو جھوٹی سزائیں دیتا رہے. لوگ جن کے لیے ہم نکلے, وہ کہتے ہیں نا جن کے لیے ہم مرے وہ وضو کرتے رہے. تو یہ تو بڑی مایوسی والی بات ہے. اب دیکھیے کہ پولیس اور NCCA کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم کیا گیا, اور سرنڈر کرنے کے لیے گرفتاری سے روکنے کی ایمان مزاری اور عادی علی چٹھا کے وکیل کی استدعا مسترد کر دی گئی, اور 342 کا سوال نامہ ایمان مزاری اور عادی علی چٹھا کے وکیل کے حوالے کر دیا. پیر تک جواب جمع کرائیں, ضمانت خارج کر چکا, اور اب وہ آرڈر واپس نہیں لے سکتا. جج افضل مجوکا جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں. صاحبو, اور بھی خبریں تھیں, ٹائم کی قلت ہے, پاکستان کی خوفناک صورتحال بھی آپ کے سامنے رکھنی تھی, لیکن یہ میں اگلے ایپیسوڈ کے اندر اس کے اوپر بات کروں گا کہ جو صورتحال ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ پہنچ چکی ہوئی ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, تو جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.